নমস্কার ওড়িয়া বিদ্যালয় আপন স্বাগত লকডাউন পরে আকচুয়ালি প্রধানমন্ত্রী যদি ফার্স্ট দেশপ্রাই হাত যোড়ি সি হল চাইনা হাত যোড়ছেন কারণ রিসেটলি বর্তমান যে চাইনা ও ভারত ভিতরে যে প্রকার বোর্ডর টেনশন অ প্লস আমিপার ফার্স্ট টাইমপ্রাই অনলক হচ্ছি ভারত লকডাউন লাগু ধীরে ধীরে খুলুছি দিই প্রকার জিনিস ফার্স্ট টাইম আজ ভারত যে আজ প্রাইম মিনিষ্টর মোদি মিটিং লা সেটা দুই প্রকার কথার সে ক্লারিটি ফার্স্ট কথা চাইনাপাই লোকম রিকোয়েস্ট করেছেন সেকেন্ডপাই লোককে আশ্বাসনাছেন ভারতের যে অর্থনীতি কমিটি ধীরে ধীরে বড় जेबे चाइना भारत उप शत्रुता बढै चाहिँ तार मुख्य कारण भारत जो रोड रहर्गानजेसन बिआरु जहाँको कुहोजे भारत काहीँक डिसप्युटेड एरियाले बोर्डर रोड अर्गानजेसन बनाउँछ चाइना अनुसार बट भारत हिसाब हिसाबले निश्चित आमे आम जगार हिँड लद्खेर बुडाउँ बनाउछु भी लाइन अफ कंट्रोल अलिक ता पूर्व भारत बनाउँछु बट चाइना से चना सिषा चाइना चुची भारत जी ता एरिया रे भी रोड ठीक ठाक बनेद मे बी चानेस हव सम आसले चनार आर्मी भारतीय आर्मिक सहित युद्ध जिपर नाही हाराके निश्चित आपण सांगितलं देखिपर्थे स्वराज राटिक नो क्वेश्चन टू हल्टिंग द रोड प्रोजेक्ट्स नियर द चाइना बोर्डर भारत सरकार या जनिष्स कह्यापे की बोर्डर पाखर जो भी बी रोड रुड से सिनिस बंद करसेस उठून चाइना जेते प्रकार रागिक प्रकार अट्याक् कले जिस से फरक पडिना भारत र निजर स्वाभिमान सहित बञ्चि आउँ तार रोड जहाँबि अस्ति सही जिसिए बनै चाहिँ सेकेन्ड कथा कि पर्थ्यो एम इड लदाख स्टान्डअप ओथ द चाइना इन्डिया पोर्ट द बोर्डर रोड लेट फास्ट प्लेन एक कथा कथा ए टेनसन भित्र भी भारत तार जो बोर्डर रोड अर्गानैजेसनका रोड अस्ति सिस बेलकुल बन्द गर्नु धेरै धेरै सि आउरी अधिक कन्टिन्यू गरि फास्ट गरि चलै पीएम मोदी प्रमिजे स्ट्रक्चराल रिफर्म एस्युड इंडस्ट्री दैट इकोनोमि ग्रोथ विल रिटर्न एते बड कथापर भारतर इकनमी अर्थनीति पूरा एकदम तलित हुन्छ दुई मास भित्र निश्चित आमे समे चाहिँ है पार सबुठु बड कथा बड रिक्वेस्ट सबै भारतीय मैले कि मेड इन इन्डिया भारत र जो जिस बनु जिस आपु गरे दुई प्रकार बेनिफिट हे फास्ट बेनिफिट ए भारत बनाउँछ जो इन्डस्ट्री अनि भारत र पैसा ट्याक्स हिसाबले भारत है र सकेन्ड कथा अमे जो मोस्ट अफ् द प्रडक्ट किुचु चाइनिज प्रडक्ट किचु ते जिमे चाइना कमन प्रकार कि मोबाइल हौ कम्बा अलग खेला जिनिसकि त अर्थ दोस अर्थटा इन्डाइरक्टली एक्चुअली गुली हिसाबले बनिकि तर्मीद्वारा आम भारतीय सैनिकको मुन चाहिँ त एमति उयो अलिक ତେଣୁ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ହିସାବରେ ସିଏ ଆକ୍ଚୁଆଲି ବହୁତ ଜିନିଷ ରେଷ୍ଟ୍ରିକ୍ସନ୍ ଥାନ୍ତି କାହିଁକିନା ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ୍ ଟ୍ରେଡ୍ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍ ଯେଉଁ ଅଛି ତ କୌଣସି ଦେଶକୁ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ସେ ମନା କରିପାରିବେ ନାହିଁ ତାଙ୍କ କତିରୁ ଜିନିଷ କିଣୁନାହିଁ ବଟ୍ ହଁ ଇନ୍ଡାଇରେକ୍ଟଲି ମୋଦିଜୀ ଏଇ ଜିନିଷ ଭାରତକୁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରିଛନ୍ତି কি আপন মানে চেষ্টা করত ভারতের যেসব বনা হয়েছি সেই জিনিসক ইউজ করা আাইনা যে জিনিস ইউজ বনওচি ভারত পঠেছি সেই জিনিস ধীরে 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 কম করা যথাসম্ভব দেখুন গোটে দিন পসিবল নহ সব জিনিসকে এন্ড করে দেওয়া বট যদি আমি স্টার্টিং রু স্টার্ট করা ধীরে ধীরে নিশ্চিত কিছু সময় পরে বর্ষে হোক ছাস হোক নিশ্চিত কিছু না কিছু বহু জিনিস কমিপারিথ তো মুেফিনেট ভাবুই বুঝি বুঝিপারিথি জিনিস তো আপনার যে চাইনিজ প্রডক্ট এ যা ইউজ করছেন সেই জিনিস আপনার ইউজ করা ছাড়বে কি না ডেফিনেটলি আপনার কমেন্ট বকসে লেখানু চ্যানেল ভালো লাগুলে চ্যানেল লাইক নিশ্চিত করতো রাখু নমস্কার